बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, आज हम इस्लामी स्कॉलर सूफिया कराम की इस सिलसिलावार मालूमाती वीडियो में हम बयान कर रहे हैं लाल शहबाज कलंदर की स्वान याद और इनके मज़ार की तारीख को बयान कर रहे हैं। लाल शहबाज कलंदर असल नाम सैयद मोहम्मद उस्मान मरवंदी इनके वालिद की तरफ से दिया गया और सैयद शाह हुसैन लोगों की तरफ से दिया गया। लाल सुरख शहबाज फाल्कन कलंदर हदूद से पाक के नाम से जाना जाता है। हजरत सैयद शाह हुसैन अलमारूफ हजरत लाल शहबाज कलंदर 12वीं सदी ईस्वी के अवाखिर में मरवंद ईरान में, जो अब अफगानिस्तान है, एक बुजुर्ग मखदूम सैयद इब्राहिम कबीरुद्दीन मुजाब के यहाँ पैदा हुए और इनकी वालदा एक आला दर्जे की शहजादी थी और इस्लामी कैलेंडर के 8वें महीने शाबान के महीने में वो पैदा हुए थे। हजरत सैयद इब्राहिम कबीर रोजा मुबारक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नगरान थे और रोजा मुबारक के अंदर मदफून है। सैयद इब्राहिम कबीरुद्दीन मुजाब शाह शोदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बात करते थे और जवाब मिलता था, इसलिए मज्जाब का नाम वो जो जवाब दिया करते थे या जिसकी दुआ कबूल की जाती है। एक दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में इनको पेशेनगोई की कि आपने अकीदतमंद है और हमारे रोजा की बहुत अच्छे तरीके से देखभाल कर रही है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सैयद इब्राहिम कबीर को हुक्म दिया कि दीन मज्जाब ने शादी की और कहा कि हम तुम्हें एक बाज फाल्कन तोहफे में देंगे जो अल्लाह ताला ने हमारे दादा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नाना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महराज पैगंबर और तोहफे में दिया था। चुनाचे सैयद इब्राहिम कबीरुद्दीन मजूब ने बाज अकवाल के मुताबिक 75 साल की उम्र में शादी की। सैयद इब्राहिम कबीरुद्दीन मजाब की शादी के मौके पर पूरे इराक में जश्न मनाया गया और पूरे इराक में इनकी शादी के मौके पर जश्न का समा था। बाज अकवाल के मुताबिक इनकी शादी मरवंद में हुई। हजरत लाल शहबाज कलंदर की वलायत के बाद कहा जाता है कि 40 दिन तक मेला लगा रहा था। शाह हुसैन का नाम हजरत लाल शहबाज कलंदर को इनकी खानदान के शाह शोदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से वाबस्तगी की वजह से दिया गया था। उन्होंने बचपन ही से एक गहरी रूहानी नोयत की अलामत जाहिर की। कहा जाता है कि बहुत छोटी उम्र में ही उन्होंने जादुई कवतें पैदा कर ली थी। वो 7 साल की उम्र में कुरान को दिल से जानते थे और हमें 20 साल की उम्र में इन्हें कलंदर की तालीम दी गई थी। पहले हजरत लाल शहबाज कलंदर को इनके वालिदा ने दर्स दिया, फिर मदीना मुनव्वरा तशरीफ लेकर वहां कुछ वक्त गुजारा। मदीना से वो करबला इराक गए जहां वो शाह शोदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोजा मुबारक की देखभाल करते थे। एक दिन हजरत लाल शहबाज कलंदर ने शाह शोदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को देखा तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हजरत लाल शहबाज कलंदर को हिंदुस्तान बरे सगीर पाक को जाने का हुक्म दिया। हुक्म मिलने के बाद हजरत लाल शहबाज कलंदर बरे सगीर पाक को रवाना हुए। वो मशहद गए, वहां कुछ अरसा क्याम किया, फिर बरे सगीर पाक को हिंद चले गए। कहा जाता है कि वो मकरान से दाखिल हुए और कराची चले गए। इसके बाद सैयद सदरुद्दीन सखर सिंध के मजार पर क्याम किया और वहां से उच्च शरीफ बहावलपुर पंजाब के सुर्ख सैयद जलालुद्दीन बुखारी के पास ठहरे। उसके बाद हजरत लाल शहबाज कलंदर मुल्तान चले गए, जहां बाज अकवाल के मुताबिक करामतबा नामी मजहब के मानने वाले थे। उन्होंने लोगों को इस्लाम के नूर से मनवर किया और इन लोगों को पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर के खानदान के बारे में सिखाया। मुल्तान के बादशाह राजा भी हजरत लाल शहबाज कलंदर की तबलीग से बहुत मुतासर हुए और उन्होंने भी मजहब तलीम ली और इस्लाम कबूल कर लिया था। हजरत लाल शहबाज कलंदर बर सगीर के मुख्तलिफ शहरों में तबलीग करने के बाद अजमेर शरीफ इंडिया तशरीफ लाए और वहां से कश्मीर, पटवार, रावलपिंडी, पिशावर, डेरा इस्माइल खान, मियांवाली जंग, डेरा गाजी खान, सिब्बी, जैकबाबाद और वहां तशरीफ लेकर दादू चले गए। दादू के बाद हजरत लाल शहबाज कलंदर सेवन शरीफ लाए। वो जहां भी गए उन्होंने पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान की तालीमात की तबलीग की। उन्होंने लोगों को सिखाया कि शोदा के बादशाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए किस तरह मातम किया जाए और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कैसे शहीद किया गया था। इनकी ज्यादातर तबलीग पैगंबर के नवासे इमाम अली
کے بیٹے کے اس المناک نقصان کے بارے میں ہے۔ انہوں نے لوگوں کو یہ بھی سکھایا کہ کس طرح اس وقت کے نام نہاد مسلمان حقیقی اسلامی اتھارٹی امام حسین علیہ السلام کے خلاف ہو گئے تھے۔ انہوں نے لوگوں کو پیغمبر اسلام اور اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان محبت کا درس دیا۔ تو دوستو، جب وہ پہلی بار وہاں پہنچے تو وہ شہر سے باہر ٹھہرے۔ بعض کہاوتوں کے مطابق اسے لال باغ کہتے ہیں جو جنوب مشرق کی جانب ہے۔ سیون شریف کے اندر حضرت لال شہباز قلندر کے 2 شاگرد تھے، بودلہ بہار اور سچل سرمست۔ کہا جاتا ہے کہ بودلہ بہار کی داڑھی بہت لمبی تھی جس سے وہ حضرت لال شہباز قلندر کے مقام کی صفائی کرتے تھے۔ حضرت لال شہباز قلندر کے 7 آمد کے وقت 7 شرارتوں کا مرکز تھا۔ بودلہ بہار اور سچل سرمست کو حضرت لال شہباز قلندر نے شہر کے اندر تبلیغ کے لیے مقرر کیا تھا، اور ان کا فرض تھا کہ وہ ہر کونے اور میں کھڑے ہو کر علی حق، امام علی علیہ السلام حتمی سچائی ہے، ابن ابی طالب کہتے تھے۔ ایک دن قلعہ کے بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس شخص بودلہ بہار کو اپنے پاس لے آئے جو کہتا ہے علی حق۔ ایک بار بودلہ بہار کو گرفتار کیا گیا تو اسے بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ انہوں نے بودلہ بہار کو علی حق کہتے ہوئے رکنے کو کہا۔ بودلہ بہار نے جواب دیا علی حق اور میں نہیں رکوں گا۔ بادشاہ غصے میں آ گیا اور اپنے سپاہیوں سے کہا کہ بودلہ بہار کو مار کر اس کے لیے گوشت کی قیمہ بڑھائے اور پھر اسے تقسیم کر کے پھینک دے۔ کچھ کہاوتوں کے مطابق سپاہیوں نے گوشت کھایا۔ ایک کہاوت ہے کہ جب حضرت لال شہباز قلندر بودلہ بہار کہتے تھے تو جواب دیتے تھے آیا سرکار، میں آ رہا ہوں۔ جب بڑی دیر تک بودلہ بہار واپس نہ آئے تو حضرت لال شہباز قلندر نے دریافت کیا تو کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا بودلہ بہار، اور جہاں کہیں بھی بودلہ بہار کا گوشت آیا تھا جواب ملا آیا سرکار، اور گوشت جمع ہوا اور واپس بودلہ بہار میں تبدیل ہو گیا۔ حضرت لال شہباز قلندر نے انہیں دوبارہ ان لوگوں کی تبلیغ کے لیے بھیجا اور پھر وہی ہوا۔ حضرت لال شہباز قلندر نے پھر وہی معجزہ دکھایا اور تیسری بار قلندر نے کہا کہ یہ قلعہ کے لوگ اور ان کے بادشاہ نہیں سنیں گے اور بے گناہوں کی زندگیوں اور آزادی کی تباہ کرتے رہیں گے۔ چنانچہ تیسری بار کے بعد آپ نے اپنے ظاہر ایک مضبوط بیس حال دیا اس کی اور بودلہ بہار کو کہا کہ اس کے قلعے کو دیکھتے ہوئے اسے الٹا کرنے کو کہا، اور جیسے ہی بودلہ بہار نے اسے موڑ دیا سارا قلعہ پلٹ گیا الٹا۔ یہ قلعہ کی باقیات واضح ہے۔ بعد ازاں حضرت لال شہباز قلندر سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے یہ کام خود کیوں نہیں کیا؟ تو حضرت لال شہباز قلندر نے جواب دیا کہ میں زمین کو ایسے پکڑے ہوئے ہوں جیسے میں نے اسے نہ روکا تو ساری زمین الٹ جائے گی۔ ایک دن ایک آدمی صحرا میں گھوم رہا تھا کہ انہوں نے ایک اور آدمی حضرت لال شہباز قلندر کو صحرا میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اور کچھ ہی فاصلے پر 2 لاٹھیاں حضرت لال شہباز کے سامنے زمین پر چپکی ہوئی تھی۔ اس شخص کو ایک دن بادشاہ بننے کا خواب آیا اور وہ انہی سوچوں میں تھا کہ وہ حضرت لال شہباز قلندر کے سامنے زمین میں آدھی گڑی ہوئی 2 لاٹھیوں کے درمیان سے گزرے۔ جیسے ہی وہ گزرا اس نے ایک بڑا دروازہ دیکھا جس سے وہ شہر میں داخل ہوا تھا، جہاں ایک بڑا ہجوم جمع تھا، اور حیران ہوا کہ دیکھنے لگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اسے کسی نے بتایا کہ ان کا بادشاہ بغیر کسی جانشین کے مر گیا، اس لیے ہما ایک پرندہ جو اڑنے کے لیے تیار تھا جو جس کے سر پر اترتا تھا اسے بادشاہ بنا دیا جاتا تھا۔ اس لیے پرانے زمانے میں کبھی کبھی بادشاہ کو کہا جاتا کہ دل ہما، جس کا مطلب تھا ہما کا سایہ بادشاہ کے انتخاب کے لیے اڑا جا رہا تھا۔ ہما نے پرواز کی اور اس شخص کے سر پر بیٹھ گئی اور اسے بادشاہ بنا دیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس نے 7 سال حکومت کی، اور ایک دن وہ شہر کا دورہ کر رہا تھا کہ وہ اسی دروازے سے آیا جہاں سے وہ اتنے سال پہلے داخل ہوا تھا۔ اس نے چیک کرنے کا فیصلہ کیا اور دروازے سے باہر نکلتے ہی وہ دوبارہ ان دونوں لاٹھیوں کے درمیان سے واپس چلا گیا۔ حضرت لال شہباز قلندر ابھی تک وہیں بیٹھے نماز پڑھ رہے تھے۔ اس معجزہ سے معلوم ہوتا ہے کہ میرے علم کے مطابق 2 چیزیں، پہلی یہ ہے کہ قلندر کو طول اور عرض میں پر اختیار تھا، اور دوسرا یہ کہ قلندر نے اسے وہ چیز عطا فرمائی جس کے وہ خوش خواہش کیا کرتا تھا، جیسا کہ قلندر کا مطلب ہے آزاد، حدود سے پاک۔ یہ ایک عام معلوم حقیقت ہے کہ قلندر خود کو کشش شکل کی طاقت سے آزاد کر سکتا ہے اور اسی لیے اڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور یہی ایک اور وجہ ہے
کہ اسے شہباز فالکن بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہم کل تک کی اجازت چاہتے ہیں۔ کل انشاءاللہ تعالی اسی وقت ہم مچھلی والے شاہ کی سوانح حیات اور ان کے مزار کی تاریخ کو بیان کریں گے۔ تو دوستو، کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔